अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। ये रमज़ान मुबारक का मुक़द्दस महीना अल्हम्दुलिल्लाह चालू है। तो इंशाअल्लाह ताला आज की वीडियो में हम कुरान मुक़द्दस में अल्लाह ताला ने रोज़ों के ताल्लुक़ से जो फरमाया है इंशाअल्लाह ताला उसके बारे में कुछ बात करेंगे। अल्लाह ताला कुरान मुक़द्दस में इरशाद फरमाता है, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूलुल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या हबीबल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अय्यामम मअदूदात फमन कान मिनकुम मरीदन अव अला सफरिन फइद्दतुम मिन अय्यामिन उखर व अलल लज़ीना युतीक़ूनहु फ़ित्यतुन तआमु मिस्कीन फमन ततव्वअ खैरन फहुव खैरुल लह व अन तसूमू खैरुल लकुम इन कुंतुम तअलमून। सदक़ल्लाहुल अज़ीम व सदक़ रसूलुहुन नबियुल मकीनुल अमीनुल करीम व नहनु अला ज़ालिका लमिनश शाहिदीन व शाकिरीन वल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। तर्जुमा कंजुल ईमान। गिनती के दिन हैं तो तुम में जो कोई बीमार या सफ़र में हो तो इतने रोज़े और दिनों में रखे, और जिन्हें इसकी ताकत ना हो वो बदला दे एक मिस्कीन का खाना, फिर जो अपनी तरफ से नेकी ज़्यादा करे तो वो उसके लिए बेहतर है, और रोज़ा रखना तुम्हारे लिए ज़्यादा भला है अगर तुम जानो। अय्याम मादूदात, गिनती के चंद दिन हैं। फ़र्ज़ रोज़े गिनती के दिन हैं, यानी सिर्फ़ रमज़ान का एक महीना है जो 29 दिन का होगा या फिर 30 दिन का होगा। लिहाजा घबराने की ज़रूरत नहीं, बल्कि ये ज़हन में रखने की ज़रूरत है कि जिस रब अल्लाह अज़्ज़ व जल ने तुम्हें 11 महीने खिलाया पिलाया, अगरचे वो एक महीना सिर्फ दीन के वक्त खाने पीने से मना कर दे और फाक़े में भी तुम्हारे जिस्म की और रूह की ज़ाहिर व बातिन दुनिया और आखिरत का फ़ायदा हो, तो ज़रूर भी ज़रूर उसकी इताअत करनी चाहिए। फ़मन कान मिनकुम मरीज़ा, तो तुम में जो कोई बीमार हो, हैज़ व निफास वाली औरत को तो रोज़ा रखने की इजाज़त ही नहीं, वो तो बाद में कज़ा करेगी। इसके अलावा भी चंद अफराद है जिन्हें रोज़ा छोड़ने की इजाज़त है। आयत में बतौर ख़ास बीमार और मुसाफिर को रुख्सत दी गई है, लेकिन ये याद रहे कि सफ़र से मुराद 3 दिन की मुसाफियत यानी 57.5 मील यानी 92 किलोमीटर है। इससे कम सफ़र है तो रोज़ा छोड़ने की इजाज़त नहीं है। मरीज़ को भी रुख्सत है, जबकि उसे रोज़ा रखने से मर्ज़ की ज़्यादती या हलाक होने का अंदेशा हो तो ये रोज़ा छोड़ दे, और बाद में ममनू अय्याम के ममनू दिन के अलावा और दिनों में रोज़ा रख ले। लेकिन रोज़ा रखना है, रोज़ा माफ़ नहीं है। अलबत्ता ये याद रहे कि मरीज़ को महज ज़्यादा बीमारी के या हलाक होने के सिर्फ वहीम की बिना पर रोज़ा छोड़ना जायज़ नहीं, बल्कि ज़रूरी है कि किसी दलील या साबिका तजुर्बा या किसी ऐसे तबीब ऐसे हकीम के कहने से गालिब गुमान हासिल हो जो तबीब ज़ाहिरी तौर पर फासिक ना हो। उसका बातिन क्या है ये तो अल्लाह जाने, और अल्लाह की अता से अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जाने। लेकिन ऐसे तबीब के बातों पर यकीन करना है जो तबीब ज़ाहिरी तौर पर जो है तो फासिक व फाजिर ना हो। रोज़ा छोड़ने के चंद मसले। नंबर 1, जो फ़िलहाल बीमार ना हो, जो फ़िलहाल बीमार ना हो लेकिन मुसलमान माहिर तबीब माहिर हकीम ये कह दे कि ये रोज़ा रखने से बीमार हो जाएगा, वो भी रोज़ा छोड़ सकता है। नंबर 2, हामिला या दूध पिलाने वाली औरत को अगर रोज़ा रखने से अपनी या बच्चे की जान का या उसके बीमार हो जाने का अंदेशा हो तो वो भी उसके लिए भी इफ्तार जायज़ है। नंबर 3, जिस मुसाफिर ने तुलुए फजर से पहले सफ़र शुरू किया तो उसको रोज़ा छोड़ने की इजाज़त है, लेकिन जिसने तुलुए फजर के बाद सफ़र किया उसको उस दिन का रोज़ा छोड़ने की इजाज़त नहीं। फ़िदियतुन तआमु मिस्कीन, एक मिस्कीन का फ़िदिया। शेख फ़ानी यानी वो बूढ़ा जिसकी उम्र ऐसी हो गई हो कि अब रोज़ बरोज़ कमज़ोर ही होता जाएगा, जब वो रोज़ा रखने से आजिज़ हो यानी अब वो नहीं रख सकता और ना ही उसमें आइंदा इतनी ताकत आने की गुंजाइश है, इतनी ताकत आने की उम्मीद है कि वो रोज़ा रख सके, तो उसके लिए ये ज़रूरी है, उसके लिए जायज़ है कि वो रोज़ा न रखे।
اور ہر روزے کے بدلے فدیے کے طور سے فدیے کے طور پر نصف سا یعنی 80 گرام کم 2 کلو گندم یا اس کا آٹا دے دے یا اس کی قیمت دے دے، اور اگر فدیہ جو سے دینا ہو تو گندم سے دگنا دینا ہوگا۔ یہ بھی یاد رکھیں کہ اگر فدیہ دینے کے بعد روزہ رکھنے کی قوت آ گئی تو روزہ رکھنا لازم ہو جائے گا۔ مسئلہ اگر کوئی شیخ فانی غریب و نادار ہو اور فدیہ دینے کی قدرت بھی نہ رکھتا ہو تو اللہ تعالیٰ سے استغفار کرتا رہے کہ دلوں کا حال جاننے والا اللہ تعالیٰ ہے، اور وہ استغفار کرنے کی بدولت انشاءاللہ تعالیٰ اس کی ذات سے قوی امید ہے کہ وہ معاف فرما دے گا۔ فمن تطوع خیرا فہو خیر اللہ، پھر جو اپنی طرف سے نیکی زیادہ کرے تو اس کے لیے بہتر ہے۔ فدیے کی مقدار تو مخصوص ہے، لیکن اگر کوئی زیادہ دینا چاہے بخوشی تو دے سکتا ہے۔ جتنا زیادہ دے گا اتنا ہی زیادہ ثواب ملے گا اور اتنا ہی ثواب بڑھتا جائے گا۔ جیسے بعض صحابہ کرام رضوان اللہ تعالی علیہ مجمعین نے نماز کے خشوع و خضوع میں فرق آنے پر پورا باب صدقہ کر دیا۔ یا یہ مسئلہ بھی یاد رکھے کہ مسافر و مریض کو روزہ نہ رکھنے کی اگرچہ اجازت ہے، لیکن زیادہ بہتر و افضل ان کے لیے یہ ہے کہ وہ روزہ رکھے، جیسا کہ آخر میں فرمایا گیا وَأَن تَصُومُوا خَيْرٌ لَكُمْ، اور تمہارا روزہ رکھنا تمہارے لیے بہتر ہے۔ روزے کے طبی فائدے، طبی لحاظ سے روزوں کے بے شمار فائدے ہیں، اس میں سے انشاءاللہ تعالی ہم یہ 6 فائدے ذکر کریں گے۔ نمبر 1، روزہ رکھنے سے معدے کی تکالیف اور اس کی بیماریاں ٹھیک ہوتی ہے اور نظام ہضم بہتر ہو جاتا ہے۔ پہلا فائدہ بتایا جا رہا ہے کہ ہمارا جو معدہ ہے، ہمارا جو پیٹ ہے، اس کی تکلیف اور اس کی بیماریاں جو ہے تو ٹھیک ہو جاتی ہے، اور ہمارا نظام ہضم جو 11 مہینے کے لگاتار کھانے سے جو ہے تو بد ہضمی پیدا ہوتی ہے تو ہمارا ہضم بھی ٹھیک ہو جاتا ہے۔ نمبر 2، روزہ شوگر لیول، کولسٹرول اور بلڈ پریشر میں اعتدال لاتا ہے، اور اس کی وجہ سے دل کا دورہ پڑنے کا خطرہ نہیں رہتا۔ نمبر 3، روزے کے دوران خون کی مقدار میں کمی ہو جاتی ہے، اور اس کی وجہ سے دل کو انتہائی فائدہ مند آرام پہنچتا ہے۔ نمبر 4، روزے سے جسمانی کھنچاؤ، ذہنی تناؤ، ڈپریشن اور نفسیاتی امراض کا خاتمہ ہوتا ہے۔ نمبر 5، روزہ رکھنے سے موٹاپے میں کمی واقع ہوتی اور اضافی چربی ختم ہو جاتی ہے۔ نمبر 6، روزہ رکھنے سے بے اولاد خواتین کے یہاں اولاد ہونے کے امکانات کئی گنا بڑھ جاتے ہیں۔ روزے کی برکت سے شفا ملی۔ اعلیٰ حضرت امام احمد رضا خواہ فاضل بریلوی رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ ابھی چند سال پہلے ماہ رجب میں حضرت والد ماجد رحمۃ اللہ علیہ خواب میں تشریف لائے اور مجھ سے فرمایا کہ احمد رضا، آپ کی اب کی رمضان میں مرض شدید ہوگا، روزہ نہ چھوڑنا۔ ویسا ہی ہوا، اور چند طبیب وغیرہ نے کہا، مگر میں نے بحمدہ تعالی روزہ نہ چھوڑا، اور اسی کی برکت سے بفضلہ تعالی شفا دی کہ حدیث شریف میں ہے سومو تصیحو، روزہ رکھو تندرست ہو جاؤ گے۔ سبحان اللہ۔ یہاں ایک چھوٹا سا واقعہ میرے اعلیٰ حضرت فاضل بریلوی رحمۃ اللہ علیہ کا بیان کیا گیا کہ آپ جو ہے تو رمضان میں شدید بیمار ہو گئے تھے، لیکن آپ نے روزہ نہیں چھوڑا، اور اسی روزے کی برکت ہے کہ الحمدللہ آپ کو شفا ملی۔ وہ اعلیٰ حضرت فاضل بریلوی رحمۃ اللہ علیہ جنہوں نے سنیوں کا ایمان بچایا، سنیوں کا عقیدہ بچایا، جنہوں نے جو ہے تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت اور ہم سنیوں کے دلوں میں ڈالی، اور عاشق رسول، عاشق اعلیٰ حضرت فاضل بریلوی رحمۃ اللہ علیہ عقیدت خراجت اعلیٰ حضرت فاضل بریلوی رحمۃ اللہ علیہ کے دربار میں یوں پیش کرتے ہیں، ڈال دی قلب میں عظمت مصطفیٰ، ڈال دی قلب میں عظمت مصطفیٰ، سیدی اعلیٰ حضرت پہ لاکھوں سلام۔ پیارے اسلامی بھائیوں بزرگوں دوستو، یہ قرآن مقدس سے چند مسئلے مسائل جو ہے تو میں نے آپ حضرات کے سامنے رکھے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا کرتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ ہم سب کو قرآن و حدیث کی روشنی میں روزہ رکھنے کی توفیق عطا فرمائے، اور رمضان المبارک کی بابرکتوں سے مالا مال فرمائے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔